बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। नाज़रीन, लाहौर में जारी ग्रैंड हेल्थ अलायंस की तहरीक की कमान आखिरकार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने संभाल ली है और तकरीबन तमाम अपोजिशन जमातें डॉक्टर्स के पीछे आ खड़ी हुई हैं। इसके क्या नताइज निकलेंगे, इस पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और दूसरी बड़ी अहम खबर यह है कि बजट में हुकूमत फेडरल ड्यूटी के नाम पर और फेडरल ड्यूटी में इजाफे के नाम पर लोगों से ब्रेड यानी कि जिसको डबल रोटी कहते हैं और बेकरी आइटम्स वो भी छीनना चाहती है। उस पर कितना टैक्स में इजाफा हो रहा है फेडरल ड्यूटी में, ये भी हम आज प्रोग्राम में आपको बताएंगे। और तीसरी बड़ी खबर यह है कि वक्त से पहले गैस्ट्रो आ गया है, शहर के अंदर गैस्ट्रो फूड पड़ा है। इसकी क्या सूरत हाल है, ये तीन चीज़ें हमने आज आपके गोशगुजार करनी है और तीनों को तल्लक ही अवामी सेहत से है और अवाम की ज़िंदगी से है, रोज़मर्रा अशिया खुर्दोनोश से है। इस पर आज हम तफसील से बात करेंगे। नाज़रीन, खबर कुछ इस तरह से है कि पंजाब के अंदर प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ के ज़ेर एहतमाम और स्पेशलाइज्ड हेल्थ के ज़ेर एहतमाम गूंज है। YDA यंग डॉक्टर एसोसिएशन, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन समेत 40 तंजीमें इकट्ठी हैं और उन्होंने एक इत्तेहाद बना रखा है जिसका नाम है ग्रैंड हेल्थ अलायंस। और अब तो एक्शन कमेटी भी बन गई है और वो शेर बन गए हैं इस कमेटी में शामिल जो लोग हैं। हुआ ये कि चंद हफ्ते पहले प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ ने एक अपना एक लाए अमल दिया और सेहत के हवाले से अपनी तरजीहात वाज़ह की, जिसके तहत 150 से ज़ायद बुनियादी मराकज़ सेहत को आउटसोर्स कर दिया गया प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ ने। और अब वो 315 रूरल हेल्थ सेंटर्स, जिनको अब मरियम नवाज़ हस्पताल का नाम दे दिया गया है, उनको भी आउटसोर्स करने जा रही है। इसके ख़िलाफ़ जो एक हेल्थ प्रोफेशनल्स का एक इत्तेहाद बन चुका है जो मैदान में है और इस वक्त वो पिछले एक हफ्ते से पंजाब असम्बली के फ्रंट पर मार रोड पर चेयरिंग क्रास में धरना दिए हुए हैं, दिन रात धरना दिए हुए हैं और वो एहतजाज कर रहे हैं कि इनकी निजकारी ना की जाए, इनको आउटसोर्स ना किया जाए, प्राइवेट शोबे के हवाले ना किया जाए। उनका नुक्ता नज़र ये है कि इससे इलाज महंगा हो जाएगा, प्राइवेट माफिया जो है वो मैदान में आएगा, आवाम से मुफ्त इलाज मुआवजे का हक़ छीना जाएगा और मुलाजमीन को इन सेंटर से फ़ारिग कर दिया जाएगा। जिसके जवाब में प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ का मौक़िफ़ है कि किसी एक बंदे को भी नहीं निकाला जाएगा और मुफ्त इलाज फराहम किया जाएगा। मैंने पिछले एक प्रोग्राम में आपको बताया था कि जो प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ की जो सेक्रेटरी हैं उनका ये मौक़िफ़ है कि किसी एक मुलाज़िम को भी नहीं निकाला जाएगा। अलबत्ता इतना ज़रूर होगा कि ठेकेदारी निज़ाम जो है, अगर वो मुतमईन नहीं है वहाँ काम करने वाले सरकारी अमले से, तो वो उन्हें डिस्पोजल पर भिजवा सकता है सेक्रेटरी की, और सेक्रेटरी हेल्थ पाबंद होगी कि वो उन्हें किसी जगह एडजस्ट कर दे। वो टीचिंग नहीं तहसील हेडकोार्टर अस्पताल में कर दे या डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में कर दे। लेकिन ये बात मानने के लिए हेल्थ के जो तंजीमें हैं ये मानने के लिए तैयार नहीं है। उनका कहना है कि उनको रुखसत किया जा रहा है। अब ये जब हुकूमत ने इस जत्थे से जो मार रोड पर बैठा हुआ है और उसमें 40 से ज़ायद तंजीमें शामिल हैं और उसमें रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है, पूरे पंजाब के चप्पे चप्पे से उसमें लोग शरीक हैं और अब तो उसकी कमान ऐसे लग रहा है जैसे अपोजिशन जमातों ने संभाल ली है। सबसे पहले उनसे इज़हार यकजहती के लिए जो है वो जमायत इस्लामी सामने आई और जमायत इस्लामी के अमीर जो हैं उन्होंने इज़हार यकजहती किया। वहाँ जो ग्रैंड हेल्थ अलायंस के चेयरमैन हैं डॉक्टर सलमान हसीब चौधरी, उनके हमरा मीडिया टॉक की और कहा कि किसी की माई की ज़रूरत नहीं है कि डॉक्टर्स को तंग करे या उनको फारग करे, हम उनकी बैक पे खड़े हैं। जिसके अगले ही रोज़ जो जमायत इस्लामी के मज़ीद लीडर हैं लियाकत बलोच साहब और उनकी टीम वो भी वहाँ पे पहुँची और भी सिविल सोसाइटीज़ पहुँची। अब जो ख़बर देनी है, ख़बर ये है कि उनके देखा देखी अब PTI पूरी तरह पूरी क़ुव्वत से हेल्थ अलायंस के पीछे ही खड़ी नहीं, उनके दरमियान में आ गई है। आलिया हमजा एक बड़ी लीडर हैं आजकल उभरती हुई,
لیڈر ہیں پی ٹی آئی کی، انہوں نے نہ صرف آج لاہور ہائی کورٹ سے جو ریلی شروع ہوئی ڈاکٹرز کی ہیلتھ الائنس کی، اس میں نہ صرف شرکت کی بلکہ وکلاء بھی سامنے آ گئے ہیں، جو پاکستان بار کونسل ہے اس کے لوگ بھی اس میں شامل ہو گئے ہیں، اور اس تحریک میں روز بروز تیزی آ رہی ہے اور غم و غصہ بڑھتا جا رہا ہے، اور حکومت ہے کہ وہ خاموش ہے۔ حالانکہ حکومت کے پاس 2 وزیر ہیں، 2 سیکرٹری ہیں اور پوری فوج ہے، وہ مذاکرات کی طرف نہیں آ رہی اور انہیں نہیں بتا رہے کہ بھائی آپ ڈیوٹی کریں، آپ کے خلاف کوئی کارروائی نہیں، نہ آپ کسی کا بندہ نکالا جا رہا ہے۔ اور میں یہ سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کے بارے میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ کہتی ہے کہ کسی بندے کو نکالا جانا۔ اب کس کی بات سچی ہے، کس کی جھوٹی؟ اب جو بات بتانی ہے، بات یہ ہے کہ ریلی میں بھی آج وکلاء کی بڑی تعداد شریک ہوئی، سول سوسائٹی کے لوگ شریک ہوئے، اور سب سے بڑی بات کہ ملک کی جو کہتے ہیں کہ ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت اس وقت پی ٹی آئی ہے، لوگ کہہ رہے ہیں، تو وہ بھی آج اس میں شامل ہو گئے ہیں۔ تو ڈاکٹر کے شانہ بشانہ وہاں سے ریلی سے چلتے ہوئے چیرنگ کراس تک پہنچے، اور جو عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں انہوں نے ڈاکٹر کے ہمراہ کے ساتھ جو ان کے روح رواں ہیں، اس الائنس کے جو چیئرمین ہیں ڈاکٹر سلمان حسیب اور دیگر ان کے رہنما، ان کے ساتھ انہوں نے باقاعدہ پریس کانفرنس دے ماری اور وہاں پہ اظہار یکجہتی کیا اور کہا کہ اب ڈاکٹرز اکیلے نہیں ہیں، اب ہیلتھ پروفیشنلز اکیلے نہیں ہیں، پوری پی ٹی آئی پوری قوت کے ساتھ ان کے ساتھ کھڑی رہے گی۔ اور یہ یہاں بات ختم نہیں ہوتی، 70 کے قریب جو ارکان اسمبلی ہیں جن کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، وہ بھی ان کے ساتھ کھڑے رہے اور انہوں نے کہا کہ حکومت اب ان کے خلاف ظلم کر کے دکھائے، جیسے جماعت اسلامی نے کہا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو تحریک ہے ڈاکٹرز کی، ہیلتھ پروفیشنلز کی، وہ اب سیاسی جماعتوں نے آہستہ آہستہ سنبھالتے جا رہی ہیں، اور کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ دنوں میں جو علی امین گڈھا پور ہیں، وزیر اعلیٰ کے پی کے جو ہیں، وہ بھی اس دھرنے میں شرکت کر رہے ہیں کے لیے آ رہے ہیں۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کا ایک وفد بھی دھرنے میں آ رہا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی جو ہے وہ بھی شرکت کر رہی ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بلوچستان سے بھی کچھ لوگ جو ہیں وہ اس اہم دھرنے میں شرکت کے لیے آ رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پنجاب حکومت کے خلاف محاذ گرم ہو رہا ہے، اور بجٹ سے پہلے اگر یہ دھرنا ختم نہ ہوا اور حکومت نے جو ہے وہ سمجھداری کا مظاہرہ نہ کیا، کچھ لے کچھ دے پر یہ دھرنا ختم نہ کرایا، تو یہ حکومت کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ دمادم مست قلندر ہوگا، سڑکوں پہ فساد ہوگا، پھر گرفتاریاں ہوگی، اور پھر یہ ایک تحریک کا روپ دار دے گی۔ اور پی ٹی آئی تو یہی چاہتی ہے کہ انہیں کو کٹا مل جائے، انہیں بٹیرا مل جائے، جس کو وہ ہاتھ میں لے کر پکڑ لے۔ اب حکومت کے پاس 2 وزیر صحت ہیں، سیکرٹری صحت ہیں، پوری ایک ظفر موج ہے۔ بھائی حکومت والوں، اگر آپ کی بات کوئی نہیں سنتا تو وزیر اعلیٰ کے ایک نواز شریف صاحب کے ایک سیاسی ساتھی وہ بڑے منجے ہوئے ہیں، پہلے دور میں بھی 2 تحریکوں میں انہوں نے یہ ختم کرایا تھا، ان کا نام ہے پرویز رشید، اس کو سامنے لائیں، میدان میں اتاریں، وہ مذاکرات کرے، مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اب دوسری بڑی اہم جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ حکومت ایک اور بم گرانے جا رہی ہے بجٹ سے پہلے اس کی تیاری کر لی گئی ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ پہلے جو اس وقت فیڈرل ڈیوٹی ہے بیکری آئٹمز پر، وہ 20% ہے، اب اس کو بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ 40% بڑھایا جا رہا ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ 50% بڑھایا جا رہا ہے بجٹ میں۔ فیڈرل جو ڈیوٹی ہے اس کو بیکری آئٹم، یعنی کہ بریڈ مہنگی ہو جائے گی، جس کو ڈبل روٹی کہتے ہیں، وہ مہنگی، بسکٹ مہنگے، اور جناب والا رس مہنگے، اور اس طرح کی دیگر جو آئٹم ہیں بیکریز کی لا تعداد، وہ مہنگی ہو جائیں گی۔ اگر 50% ڈیوٹی لگتی ہے تو ظاہر ہے دکانداروں نے اور بیکری مالکان نے اپنی جیب سے تو نہیں دینا، عوام کو کنڈی چھری سے ذبح کرنا ہے، اور یہ تیاری کر لی گئی ہے عوام کو اس شعبے میں کہ ان کو کنڈی چھری سے ذبح کرنا ہے، اور ان سے یہ بھی جو ڈبل روٹی کھانے کا جو حق ہے، رس کھانے کا جو حق ہے، یہ بھی ان سے چھیننا ہے۔ یہ تھی اب تک کی تازہ ترین جواہر اقبال کو دیں اجازت، اللہ نے کی